पब्लिक को उस तक रसाई नहीं थी। यही सबसे बड़ा इनहराफ पाकिस्तान के आइन से है। 2 दफा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वापस भेजा उस ट्रायल को, और वो तीसरी दफा भी अब ये इस तरह से होके आया। बंद कमरे का ट्रायल जो है वो ना सिर्फ हमारे आइन से इनहराफ है, बल्कि यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के आर्टिकल 10 और 11 जो पब्लिक ट्रायल की बात करते हैं, और इंटरनेशनल कॉवेनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स का आर्टिकल 14 जिसमें गारंटी है कि पब्लिक ट्रायल होना जो है वो जरूरी है। उसके बावजूद ये बंद कमरे का ट्रायल हुआ, और फिर दिफा के हक से भी तीनों इन केसों में सही तरीके से जो है महरूम रखा गया। आगे चलते हैं जी। आर्टिकल 14 जो कि इंसानी वकार की गारंटी देता है, जो चादर और चार दीवारी की तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी देता है, उसकी जिस तरह से पाबंदी पिछले 22 महीने में हुई, काफी उसकी मिसालें यहाँ पे दी जा चुकी हैं। मैं भी एक मिसाल दे देता हूँ 1-2 दिन पहले की ही, कि हमारे एक उम्मीदवार PP 41 मंडी बहाउद्दीन से उनके घर पे रेड होता है, उनको अरेस्ट करने के लिए वो नहीं मिलते। ये पुराना तरीकाकार है हमारी पुलिस का कि घर में जिसको अरेस्ट करना है वो नहीं है तो बाकी घर वालों, बेकसूर घर वालों को आप उठा के ले जाते हैं। उनके ज़ईफ वालिद को उठा के लेकर गए और कल उन्होंने अपनी जान आफरीन के सपुर्द कर दी। पुलिस की तहवील के अंदर जो है एक मासूम शहरी का जो है वो इंतकाल होता है। आर्टिकल 16 जो है हमारे आइन का, वो वादा करता है, गारंटी करता है कि पुरअमन और गैर मुसल्लह इज्तिमा आप कर सकते हैं। और आपने देखा है कि जब से इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस हुआ है, हर पार्टी अपने जलसे कर रही है, हर पार्टी अपने इज्तिमा कर रही है। अगर किसी को इजाजत नहीं मिल रही, किसी के ऊपर क्रैकडाउन हो रहा है, मुसलसल अरेस्ट हो रही हैं, घरों के अंदर अगर कन्वेंशन हो रही है, तो उसके ऊपर जो है सिंध में जलसा कर रहे हैं बिलावल भुट्टो, पंजाब में जलसा कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ, जावेद हाशमी अपने घर के अंदर कन्वेंशन करते हैं 300 लोगों की, तो वहां रेड हो जाता है। जलसा तो दूर की बात है। उसके बाद आर्टिकल 17 जो कि फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, राइट टू एसोसिएशन, उस पर भी बात हो गई कि आपको इंतखाबी निशान को हमारे जो है उससे महरूम कर दिया गया, और इतनी बड़ी तादाद में जो वोटर्स हैं उनको डिसएनफ्रेंचाइज कर दिया गया। तो ये तो जो वो सारे बुनियादी हकूक हैं। एक बुनियादी हक जो है, मैं पाकिस्तान की आवाम से और पाकिस्तान के तकरीबन 13 करोड़ वोटर्स से अपील करता हूं PTI की तरफ से, कि एक आपके पास एक बुनियादी हक है जो कि बहुत बड़ा इम्तिहान है हमारी रियासत का और हमारी इलेक्शन कमीशन का और हमारी अदलिया का, जो कि 8 फरवरी में आपके हाथ में है, और वो है बैलेट, वो है वोट। सो मैं PTI की तरफ से हमारी ये अपील है कि पाकिस्तान के तमाम 128.5 मिलियन या तकरीबन 13 करोड़ वोटर से कि वो वोट करने के लिए निकलें। खास तौर पे उनमें से तकरीबन जो 5.5 करोड़ से ज्यादा जो है वोटर्स जिनकी उम्रें 18 से 35 साल के दरमियान है, जो नौजवान हैं, उनसे अपील है कि वो निकलें। एक गैर मुल्की खबरसां एजेंसी ने एक सर्वे किया है, यूथ सर्वे, जिसमें इजहार किया गया है 70% यूथ ने कहा है हम निकलेंगे। अल्लाह करे ये दुरुस्त हो, आप निकलें। अपील है उन तकरीबन 2.5 करोड़ वोटर्स से जो 2018 और 2023 के दरमियान रजिस्टर हुए हैं। उनमें बहुत से नए वोटर्स हैं जो नौजवान हैं, बहुत से ऐसे हैं जो पहले रजिस्टर नहीं हुए थे, अब रजिस्टर हो गए हैं। उनसे अपील है कि आप लोग निकलें। खवातीन से अपील है जो कि तकरीबन 6 करोड़ वोटर्स पर मुश्तमिल है और 46% वोटर्स जो हैं उनकी नुमाइंदगी करती हैं। उन सब से अपील है कि आप निकलें। आपके हाथ में पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। आप अगर तंग हैं रियासत के जबर से, आप अगर नाला हैं इंसानी हकूक की इस तरह से धज्जियां उड़ने पर, जो कि आपने देखा जिसका निशाना PTI जो है वो बनी रही है, आप अगर नाला हैं, आप पर जो महंगाई का हौलनाक अजाब नाजिल होता रहा पिछले 16 महीने में जो PDM की गवर्नमेंट थी, तो आप उसका इंतकाम लें और उसका बदला वोट के जरिए लें। आपके पास 8 फरवरी को सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक यह टाइम होगा। इसीलिए मेरी आपसे यही अर्ज है, सुल्तानियत जमहूर का आता है जमाना, जो नक्शे को हम तुमको नजर आए मिटा दो। इलेक्शन शुरू होता है उस दिन जिस दिन शेड्यूल अनाउंस होता है। पहला मरहला नॉमिनेशन पेपर की दाखिल करना और उनकी जांच पड़ताल और उसकी अपील, दूसरा मरहला कैंपेन, तीसरा मरहला पोलिंग, चौथा मरहला रिजल्ट्स का गिनती का और रिजल्ट्स का कंसोलिडेशन और उनका नोटिफाई होना। ये 4 मराहिल जो है ये पूरे के पूरे इलेक्शन कहलाते हैं। आप अभी तक जितने मराहिल गुजरे हैं उनका जायजा ले लें, तो आप बताएं, आप अगर हमारी जगह हो तो आप किस किस्म का स्टैंड लेंगे। तो इसलिए ये थोड़ी सी बात कबल अज़ वक्त तो जरूर है, लेकिन बहरहाल हमारी सरगर्मी कानून और आइन के मुताबिक होगी, जिस तरह रऊफ हसन साहब कह चुके हैं। लेकिन इलेक्शन का याद रखें, इलेक्शन महज इलेक्शन डे नहीं होता, इलेक्शन पूरा प्रोसेस होता है। और हम इसी के ऊपर जो है, और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जो लंदन में बयान दिया है कि 6 फरवरी का या 8 फरवरी का इलेक्शन किस तरह का होगा, इसके बाद देखा जाएगा
لیکن یہ پھر سارا عمل جو ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہوگی. سر آپ نے کہا کہ جو کاپی ہے سابق وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ وہ مس پلیس ہو گئی. دوسرا آپ نے کہا کہ اصل جو سائفر ہے وہ ان کے پاس تھا ہی نہیں. یہ تھوڑی سی کنفیوژن ہے، بتا دیجیے کہ اصل سائفر کہاں ہے، اور سابق وزیر اعظم صاحب نے کاپیاں تو سپریم کورٹ میں بھی بھیجی تھی اور جو مختلف جگہ پہ بھیجی تھی تاکہ اس پہ ایکشن لیا جائے. یہ تھوڑا سا اس کو الائن کر دیجیے کہ کنفیوژن ہو رہی ہے کہ اصل سائفر ہے کہاں. دیکھیے جو بھی سائفر ہوتا ہے نا، اکثر سائفر منسٹری آف فارن افیئرز کے اندر موجود ہوتا ہے. اس کی کاپیاں جسے آپ ایبسٹریکٹ کہتے ہیں کہ مدعا کیا ہے، مقصد کیا ہے، وہ بنایا جاتا ہے، اس کو بھی نمبر دیا جاتا ہے. اور پھر اس کی ایک ڈسٹریبیوشن لسٹ ہے، اس میں ڈیفینس بھی ہے، اس میں پرائم منسٹر بھی ہیں، اس میں پریزیڈنٹ بھی، اس کی ڈسٹریبیوشن لسٹ ہے، اس کے تحت وہ آتا ہے. ابھی یہ جو پورا کیس ہے اس کے مقدمے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں انہوں نے کہا جی کہ یہ سائٹ پر جو ہے اس کی کاپی پرائم منسٹر آفس کو دی گئی اور وہاں پہ ایس پی ایم اس کو ہینڈل کرتے ہیں. اکاؤنٹنگ جو پرنسپل آفیسر ہے وہ ایس پی ایم ہوتا ہے، سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر. وہ کہتے ہیں، ان کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ میں نے وہ کاپی دی پرائم منسٹر کو اور ان سے مس پلیس ہو گئی. وہ کاپی ایکچوئل سائفر کی نہیں تھی، اس کی وہ کلاسیفائی یا اس کا جو ایبسٹریکٹ ہے اس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں. اور اس میں بعد میں اس کو ڈی کلاسیفائی بھی کیا گیا، کیبنٹ نے اس کو ڈی کلاسیفائی کیا. لیکن بات یہ یاد رکھیے کہ اس سائفر کے مندرجات کیا تھے، وہ اسٹیٹ سیکرٹ نہیں تھا، وہ ایک پولیٹیکل بات تھی اور اس کے لیے اس کو پولیٹیسائز کیا گیا. جی جناب. پاکستان کی تاریخ کا ایک انٹیگرل کمپوننٹ ہے جس کی بات آپ کر رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، پہلے بھی پاسٹ میں بھی چونکہ سیاسی پارٹیز کے اندر بھی مداخلت رہی ہے، نان سیاسی فورسز کی، اور یہ جو جس کو آپ اختلافات کہتے ہیں اس کے پیچھے بھی نان سیاسی جو لوگ ہیں ان کے ہاتھ ہیں اور ان کی میکنیشن ہیں. آپ صحیح کہتے ہیں، یہ تو ہوتا ہے، لازمی بات ہے کہ شفٹنگ تو ہوتی ہے. اگر سیاسی جماعتیں آپس میں مل نہ بیٹھیں اور بات چیت نہ کریں اور اپنے مسائل جو ہیں وہ حل کرنے کی کوشش نہ کریں تو پراسپیکٹ ڈیفینیٹلی موجود ہوتا ہے کہ جی وہ غیر سیاسی لوگوں تک کہ جو بات جو پہنچے گی وہ پھر اس کو ایکسپلائٹ کریں گے، اور ہوتا رہا ہے. مارشل لاز بھی آئے ہیں، ڈائریکٹ مارشل لاز بھی آئے ہیں اس ملک میں 4، اور اس کے علاوہ جو ہے بلک آف دا ٹائم، بلکہ میں کہوں گا کہ تقریباً سارا وقت جو ہے وہ مارشل لا لگانے والوں نے حکومت کرتے رہے ہیں اپنے ٹاؤٹس کے ذریعے. سو پاکستان کی تاریخ جو ہے وہ کبھی بھی ملٹری رول سے آزاد پوری طرح نہیں ہوئی ہے. آج بھی وہی حال ہے. آج بھی جو آپ دیکھ رہے ہیں 22 مہینے کی بات کی، ہمارے سب دوستوں نے، ولید نے خاص کر بات کی ہے، کیا ہوا ہے اس میں، کیا ہو رہا ہے اس میں. کسی قائن اور قانون کے تحت تو کوئی فیصلہ نہیں آ رہا نا. ابھی مجھے بریگیڈیئر صاحب نے بڑا ڈیٹیل میں آپ کو ایکسپلین کیا ہے کہاں سے آ رہے ہیں فیصلے، کون کر رہا ہے وہ، اور کیا اس کی وجوہات ہیں، آبجیکٹوز کیا ہیں. ایک آبجیکٹو ہے کہ جی ہم نے خان صاحب کو دوبارہ اقتدار میں نہیں آنے دیتا، اور خان کا قصور کیا ہے کہ اس نے اس ملک کی ساورنٹی کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی تھی. یہ ہمارے پینل کوڈ میں جانا چاہیے کہ وہ شخص، وہ رولر جو کہ پاکستان کی ساورنٹی کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرے گا وہ بھی مجرم گردانا جائے گا. یہ ہے خان صاحب کا قصور. تو موسٹ آف دا پیپل کے دماغ میں یہی ہے کہ ہم ووٹ نہیں ڈالتے، کون سلیکٹڈ ہے کون الیکٹڈ ہے ہمیں پتہ ہے. تو اس چیز کو کس طرح ٹیکل کریں گے. اور دوسرا آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی الیکشن کو لے کے پوزیشن کس جگہ پہ آپ کو ملیں گے. ایک تو میں آپ کی اس بات سے ریسپیکٹفلی ڈس ایگری کرتا ہوں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم ووٹ نہیں ڈالتے. بہت دنیا جن سے بھی آپ بات کریں وہ ووٹ ڈالے گی، ڈالنا چاہتی ہے بہت زیادہ. نہیں ووٹ ڈالیں گے، ووٹ ڈالیں گے. آپ ایک اگر سن لیں کہ اگر وہ ووٹر ٹرن آؤٹ، میں پیشین گوئی کر دیتا ہوں آپ کو، اگر ووٹر ٹرن آؤٹ، اگر مفروضے پہ بات کر رہا ہوں، اگر وہ ووٹر ٹرن آؤٹ بہت کم ہوتا ہے، پچھلے 2 الیکشن سے 50% سے زیادہ رہا ہے، اگر بہت کم ہوتا ہے تو وہ بات، یہ امر از خود ہی الیکشن کے اوپر بہت بڑا، اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر، اس کے قابل اعتبار ہونے پر بہت بڑا سوالیہ نشان جو ہے کھڑا کر دے گا.